बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे नाजरीन। दरबार यजीद जब शुहदा के सर और असीराने करबला दमिश्क पहुँचे तो यजीद ने इनके साथ क्या सलूक किया, क्या इस सिलसिले में मुख्तलिफ रवायतें हैं। पहली रवायत, ज़हर बिन कैस यजीद के पास हाज़िर हुआ तो यजीद ने पूछा, क्या खबर लाए हो। ज़हर ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, आपको मुबारक हो कि अल्लाह ताला ने आपको फ़तह और नुसरत दी। हुसैन बिन अली हमारे मुकाबले में अपने अहले बैत के 18 और अपने गिरोह के 60 आदमियों को लाए थे। हम इनके पास गए और इनसे कहा, या तो अतात अख्तियार करें या जंग के लिए तैयार हो जाएं। इन्होंने अतात से इनकार कर दिया तो हमने सुबह होते ही इनको हर तरफ से घेर कर इन पर हमला कर दिया। जब हमारी तलवारें इनके सरों तक पहुंच गईं तो वो भागने लगे और इनके लिए कहीं जाए पनाह नहीं थी, तो वो हमसे अपनी जानें बचाने के लिए इस तरह छुपते फिरते थे जैसे कबूतर शाहीन से छुपते हैं। अमीरुल मोमिनीन, वल्लाह बस जितनी देर एक ऊँट ज़िबा करने में लगती है, इतनी देर में हमने इनके सब आदमियों को कत्ल कर दिया। अब इनकी लाशें बरहन्ना इनके पैराहन और इनके रुखसार खाको खून में आलूदा पड़े हैं। आफताब की तपश इनको पिघला रही है, हवा इन पर खाक डाल रही है। एक सुनसान बियाबान में अकाब और गिद्दें इन पर उतर रही हैं। ये सुनकर यजीद अबदीदा हो गया और कहा कि तुम्हारी अतात से इस वक्त खुश होता जबकि तुमने हुसैन को कत्ल ना किया होता। खुदा इब्ने समिया इब्ने ज़ियाद पर लानत करे, वल्लाह अगर मैं होता तो हुसैन को माफ़ कर देता। खुदा हुसैन पर रहम करे और ज़हर को कोई इनाम ना दिया। दूसरी रवायत, शिमर जिल जोशन और महफर बिन सालबा दोनों इमाम हज़रत उमाम का सर अनवर लेकर जब यजीद के पास पहुँचे तो महफिर बिन सालबा ने दरवाज़े में खड़े होकर बावाज़ बुलंद कहा कि हम अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में सबसे ज़्यादा बेवकूफ़ और बदतरीन शख्स का सर लेकर आए हैं, माज़अल्लाह। यजीद ने यह सुनकर कहा कि महफिर की माँ ने इससे ज़्यादा बेवकूफ़ और बदतरीन बेटा नहीं जना, लेकिन वो जालिम है। फिर वो अंदर दाखिल हुए और सर अनवर को यजीद के आगे रखकर सारा वाक़या करबला बयान किया। ये सारा वाक़या यजीद की बीवी हिंद बिनते अब्दुल्ला बिन आमर ने भी सुना। वो चादर ओढ़कर बाहर आई और कहा, अमीरुल मोमिनीन, क्या ये हुसैन बिन अली इब्ने फ़ातिमा बिनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर है। यजीद ने कहा, हाँ, अब तुम इस पर रो और सो करो जैसा इब्ने ज़ियाद ने जल्दबाजी में कत्ल कर दिया है। खुदा इसे कत्ल करे। फिर यजीद ने दरबार लगाया और अवाम को अंदर आने की इजाज़त दी। लोग अंदर दाखिल हुए। सर अनवर यजीद के सामने रखा हुआ था। इसके हाथ में एक छड़ी थी जिसको वो आपके लब व दंदान मुबारक पर मारता था और कहता था कि अब तो इनकी और हमारी मिसाल ऐसी है जैसा कि इब्ने अल हमाम ने कहा है, यानी हमारी कौम ने तो इंसाफ करने से इनकार कर दिया था, बस इन तलवारों ने इंसाफ कर दिया जो हमारे दाएं हाथ में थीं, जिनसे खून टपकता है। वो ऐसे लोगों की खोपड़ियाँ तोड़ती हैं जो हम पर गालिब थे और वो नहायत नाफरमान और जालिम थे। हज़रत अबू बरज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, यजीद तू अपनी छड़ी हज़रत हुसैन के दांतों पर उस जगह मार रहा है जिस जगह को मैंने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूमा करते थे। बेशक ए यजीद,
کل قیامت کے دن جب تو آئے گا تو تیرا شافی ابن زیاد ہوگا، اور یہ حسین آئیں گے تو ان کے شافی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلے گئے۔ یزید نے امام کے سر انور سے مخاطب ہو کر کہا، اے حسین، خدا کی قسم اگر میں تمہارے ساتھ ہوتا تو تمہیں قتل نہ کرتا۔ پھر یزید نے حاضرین سے کہا، کیا تم جانتے ہو کہ ان کا یہ انجام کیوں ہوا؟ اس لیے کہ یہ کہتے تھے کہ ان کے باپ علی میرے باپ معاویہ سے، اور ان کی ماں فاطمہ میری ماں سے، اور ان کے جد امجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے جد امجد سے بہتر تھے، لہٰذا یہ خلافت کے مجھ سے زیادہ مستحق تھے۔ ان کے اس قول کا جواب کہ ان کے باپ میرے باپ سے بہتر تھے یہ ہے کہ ان کے باپ اور میرے باپ نے خدا سے محاکمہ چاہا، اور لوگ جانتے ہیں کہ خدا نے کس کے حق میں فیصلہ دیا۔ ان کا یہ کہنا کہ ان کی ماں میری ماں سے بہتر تھی، تو مجھے میری ماں کی قسم بلا شبہ وہ میری ماں سے بہتر تھیں۔ اور ان کا یہ قول کہ ان کے جد امجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے دادا سے بہتر تھے، تو میں اپنی جان کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ کوئی مسلمان جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ ہم میں سے کسی کو بھی رسول اللہ کے برابر اور ہمسر نہیں ٹھہرائے گا، لیکن ان پر جو یہ مصیبت آئی ہے وہ ان کی نہ سمجھنے کی وجہ سے آئی۔ اس کے بعد اسیران اہل بیت بڑے دربار میں اس کے سامنے پیش کیے گئے۔ حضرت امام کا سر انور اس کے سامنے ہی رکھا ہوا تھا۔ جب حضرت امام کی بیٹیوں حضرت فاطمہ اور حضرت سکینہ نے سر انور کو دیکھا تو بے ساختہ ان کی چیخیں نکل گئیں۔ تیسری روایت، جب سر انور یزید کے پاس لا کر اس کے آگے رکھا گیا تو وہ خوش ہوا۔ اس نے اہل شام کو جمع کیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، اس سے سر انور کو الٹ پلٹ کرتا تھا اور ابن الزبیری کے یہ اشعار پڑھتا تھا، اے کاش آج میرے بزرگ جو غزوہ بدر میں مارے گئے تھے زندہ و موجود ہوتے تو دیکھتے کہ بے شک میں نے ان کے اشراف کو قتل کر کے بدلہ لے لیا اور معاملہ برابر کر دیا۔ علامہ امام ابن حجر مکی شافی اور شیبی نے فرمایا کہ یزید نے 2 شعر اس میں اور پڑھے جو یزید کی سرائی کفر پر مشتمل ہیں، اور وہ یہ ہیں، بنی ہاشم ملک سے کھیلتے رہے، نہ کوئی خبر آئی اور نہ کوئی وحی نازل ہوئی۔ میں اتبا کی اولاد سے نہ ہوتا اگر میں اولاد احمد سے اس کا بدلہ نہ لیتا جو کچھ انہوں نے کیا تھا۔ چوتھی روایت، جب یزید کے سامنے حضرت امام اور ان کے اہل بیت و انصار کے سر رکھے گئے تو اس نے حسین ابن الحمام کے وہ شعر پڑھے۔ تو اس وقت مروان کا بھائی یحییٰ بن حکم یزید کے پاس موجود تھا۔ اس نے یہ 2 شعر کہے، وہ لشکر جو زمین طیف کے پہلو میں قتل کیا گیا وہ یزید سے زیادہ قربت دار ہیں بنسبت ابن زیاد جیسے کمینے غلام اور کھوٹے نسب والے کے۔ سمیہ کی نسل تو سنگریزوں کی تعداد میں سے بھی زیادہ ہو گئی، لیکن آل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں سے آج کوئی گھر باقی نہیں رہا۔